बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गोल्डन लाइन के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मौत के बाद का नक्शा। आगे तुम्हें पता है कि तुम्हें आगे क्या पेश आने वाला है? नहीं। कब्र के अंदर जो कुछ पेश आने वाला है वो आकर रहेगा, लेकिन कब्रों के बाद सूर फूंक दिया जाएगा, कब्रें उखाड़ दी जाएंगी, महशर की तरफ सब लोगों को हाँक हाँक कर ले जाया जाएगा और हिसाब के कटहरे में लोगों को खड़ा कर दिया जाएगा। हिसाब लेने वाला वो होगा जिसके इल्म से कोई चीज गैब नहीं होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू ज़र गफारी रजी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया, ए अबू ज़र, तोशा साथ लेकर जाना, सफर बड़ा लंबा है। सुबह खाते हो, शाम की फिक्र करते हो, और वो जो कब्र में पड़े हुए हैं इनके बारे में क्या इरशाद है? सब ये क़यामत तक वही रहेंगे और क़यामत के बाद उठाए जाएंगे जब नफखा सानिया होगा। वो 50,000 साल का दिन होगा। इसके लिए भी कुछ सामान की जरूरत है कि नहीं? तोशा लेकर जाना, सफर बड़ा लंबा है। अपना बोझ जरा हल्का रखना, इसलिए कि घाटी बड़ी दुश्वार है, इस पर चढ़ना बड़ा मुश्किल है। और अपना अमल जरा खरा लेकर जाना। अमल तुम्हारी पूंजी है, सिक्का खोटा नहीं होना चाहिए, खरा होना चाहिए। इसलिए कि परखने वाला बड़ा बारीक बीन है। रात की तारीकी में खोटा सिक्का तो चला सकते हो, जाली नोट भी चला सकते हो, लेकिन जो इससे वाकिफ है, जिसको धोखा नहीं दिया जा सकता, इसके सामने ना खोटा सिक्का चला सकते हो, ना जाली नोट चला सकते हो। बारगाह इलाही की पेशी इसी को फरमा रहे हैं कि फिर तुम्हें हिसाबो किताब के लिए खड़ा किया जाएगा और तुम इस शान से लाए जाओगे कि इसके साथ एक हाँकने वाला होगा जो डंडे के साथ हाँक रहा होगा, जैसे गाय भैंसों को हाँका जाता है। साथ एक गवाही देने वाला होगा, ये दोनों गवाही देंगे, एक हाँकने वाला गवाह, एक दूसरा गवाह। और हजरात उलमा फरमाते हैं कि ये दो गवाह दाएं और बाएं वाले हैं, जिनको किरामन कातिबीन कहते हैं। तुम्हारे नामा अमाल का कातिब कहेगा, ये इसका दफ्तर है जो मेरे पास तैयार रखा है। इनकार करेगा तो गवाही देंगे, जब इस पर भी इनकार करेगा कहेगा कि झूठ बोलते हैं, गलत बोलते हैं, मैंने ये काम नहीं किया। चनाचे मिशकात शरीफ में है, हजरत उनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि एक दफा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलिस में बैठे थे। आप मुस्कुराए और फरमाया, तुम क्यों नहीं पूछते कि मैं क्यों मुस्कुराया? सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, इरशाद फरमाइए। फरमाया, बंदा क़यामत के दिन कहेगा कि या अल्लाह, क्या ये बात नहीं है कि आपने मुझको जुल्म से अमन दिया है, यानी तुझ पर जुल्म नहीं होगा, बिल्कुल बेपरवाह रहो। अगर तुम किसी चीज से नडर होना चाहते हो तो फिर सिर्फ एक नडर होने की चीज है कि अल्लाह की बारगाह में किसी पर जुल्म नहीं होगा। बिल्कुल बेखौफ हो जाओ, मुतमिन हो जाओ। ये यहाँ की पुलिस नहीं है कि भाई जुर्म करे और बाप को पकड़ ले, या दूसरे भाई को पकड़ ले। बेटा जुर्म करे तो बाप को पकड़ ले, बाप करे तो बेटे को पकड़ लिया जाए, शौहर करे तो बीवी को परेशान किया जाए। ये रजालत और कमीनगी की हद है कि जिस मुजरम ने जुर्म किया है, इसको छोड़कर इसके बाल बच्चों को, दूसरे एहलो अयार और मुतल्लिकीन को परेशान किया जाए कि बताओ कहाँ है। अल्लाह ताला फरमाएंगे कि बिल्कुल ठीक है, मेरा वादा है कि तुझ पर जुल्म नहीं होगा। तो वो कहेगा कि अगर आपका वादा है कि जुल्म नहीं होगा तो मैं इनमें से किसी की गवाही को तस्लीम नहीं करता। इंसानी अज़ा की गवाही, कुन की, फरिश्तों की गवाही को मैं तस्लीम नहीं करता। अहमक ये समझेगा कि शायद इससे मेरी जान छूट जाएगी। फरमाया, बहुत खूब, बिल्कुल ठीक है। वो जो सूरह यासीन में फरमाया, यानी अल्लाह ताला फरमाएंगे बिल्कुल ठीक है, मुंह पर मोहर लगा दी जाएगी, हाथ गवाही देंगे कि हमने ये किया था, और पांव गवाही देंगे। फिर अल्लाह ताला फरमाएंगे कि अब तो ठीक है, अब तो कोई और गवाही नहीं दे रहा, अब तो तुम खुद ही अपने ऊपर गवाही दे रहे हो। किसी की शहादत हम तुम्हारे हक में कबूल नहीं करते, लेकिन तुम अपने हाथ और पांव की शहादत तो तुम मानोगे कि नहीं? कुरान करीम में दूसरी जगह इरशाद फरमाया, वो अपनी खालू से कहेंगे कि तुम मेरे खिलाफ गवाही क्यों देती हो? वो कहेंगे कि हमें बुलवा दिया है इसने, जिसने हर चीज को बुलवा दिया है, जिसने हर चीज को गवाही अता फरमाई है। जो जबान को बुलवा सकता है वो हाथ को भी बुलवा सकता है, वो चमड़ी को भी बुलवा सकता है। जब तुम्हारे वो अज़ा जिन्होंने जराइम का इर्तिकाब किया वो बोल के बताएंगे
پھر کیا کرے گا؟ اب کچھ پردہ ڈھکا ہوا تھا، مگر جب اس بندے نے جو کچھ کیا اور کرامن کاتبین نے لکھا کہ اس نے زنا کیا ہے، یہ تو اس نے مانا نہیں۔ اب اگر اس کی شرمگاہ بول کر بتائے پھر تو کچھ شرم آئے گی۔ اس کی آنکھیں یہ بول کر بتائیں گی کہ میرے ساتھ اس نے یہ کیا۔ اگر کرامن کاتبین کی گواہی کو نہیں مانو گے، یہ اللہ تعالیٰ کے معصوم فرشتے جو تمہارے نامہ اعمال لکھنے پر مقرر ہیں، اور وہ دیوان اور دفتر تمہارا پھیلا دیا جائے گا۔ اس کو نہیں مانو گے تو پھر اپنی گواہی تو مانو گے بھائی۔ حدیث شریف میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان محشر کا نقشہ کھینچتے ہوئے ارشاد فرمایا، بندہ قیامت کے دن اپنے رب سے کلام کرے گا، بندہ اور اس کے رب کے درمیان کوئی ترجمان نہیں ہوگا۔ وہ بندہ دائیں جانب دیکھے گا تو اس کے عمل پھیلے ہوئے ہوں گے، بائیں جانب دیکھے گا تو اس کے اعمال پھیلے ہوں گے، آگے کو دیکھے گا تو آگ سامنے ہوگی، گویا چاروں طرف دیکھے گا، پیچھے تو دیکھ نہیں سکتا، اور ہر طرف اس کے اعمال پھیلے ہوئے ہوں گے۔ کوئی ایک آدھ ورقہ تھوڑے ہی ہے، ہم نے پوری زندگی میں کرامن کاتبین کے کتنے کاغذ سیاہ کروائے۔ یہ نقشہ بیان کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے آپ کو آگ سے بچانے کی استاد رکھتا ہے، چاہے کھجور کی ہی ایک پھانک ہی دینی پڑے تو وہ ایسا کرے۔ آدھا حصہ کھجور اس کو بھی معمولی چیز نہ سمجھو، یہ بھی دوزخ سے بچانے والی چیز ہے۔ غرض کہ یہ تمہارے اعمال کا نقشہ ہے۔ تو اور کیا کہیں، آگے پورے کوائف ذکر فرمائے۔ سورج بے نور ہو جائے گا، چوپائے تک جمع کر دیے جائیں گے، دل کے بھید کھل کر سامنے آ جائیں گے، دل کانپ رہے ہوں گے، چہرے اداس ہوں گے، کہیں چھپنے کی جگہ نہیں ہوگی، کہیں پناہ کی جگہ نہیں، کوئی سایہ نہیں، کوئی پینے کی چیز نہیں۔ یہ میدان محشر ہے۔ اگر یہ ساری چیزیں برحق ہیں تو تم کس غفلت میں بھولے ہوئے ہو، اور تمہیں یہاں کی زندگی نے کیوں فریب دے رکھا ہے، کیوں دھوکے میں ڈال رکھا ہے؟ پھر اللہ تعالیٰ فضل فرمائے، اللہ تعالیٰ بچائے دوزخ سے۔ دوزخ میں کنڈیاں ہیں جن میں آدمی پھنس جائے تو نکل نہیں سکے گا۔ جیسے کانٹا ڈالا جاتا ہے دریا میں مچھلیوں کو پھانسنے کے لیے، مچھلیاں اس کانٹے کو نگل تو لیتی ہیں پھر اگل نہیں سکتی، اس کے لیے کنڈیاں ہوں گی اور شور مچا رہی ہوں گی، چلا رہی ہوں گی، داڑیں مار رہی ہوں گی، اتنا شور کہ اس شور سے آدمی کے ہوش اڑ جائیں گے، اور ایسی کڑک جیسے بجلی کی کڑک ہوتی ہے، ایسی لپٹ کہ آدمی کو جھلسا دے گی۔ یہ جہنم میں داخل ہونے سے پہلے کا نقشہ ہے۔ اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے، اللہ تعالیٰ بچائے، ایک لمحے کے لیے بھی دوزخ میں اللہ پاک نہ بھیجے۔ بہرکیف غفلت کی زندگی نہ گزارو، اپنی آخرت کی تیاری کرو۔ یہ موت کے بعد قبر کی زندگی، قبر کے بعد پھر حشر، اور اس کے بعد دوزخ، یہ ہول ناکیاں اور فتنہ سمانیوں سے بچنے کے لیے اللہ سے ڈرو اور نیک اعمال کا ذخیرہ تیار کرو۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے۔ والسلام۔